बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, सूरह कौसर का बहुत ही नायाब वजीफा है जो आज आपको बताने जा रहा हूं। बहुत अरसे बाद ये वजीफा दोबारा आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं, और न सिर्फ आपको इस सूरत का वजीफा बताऊंगा बल्कि आपके सामने इस वजीफे की चंद कारगुजारियां भी पेश करूंगा जो एक भाई ने हमें मैसेज के जरिए हमारे साथ शेयर की हैं। पहले इस भाई की मुकम्मल कहानी सुन लीजिए जो इस वजीफे से जुड़ी है, फिर आपको वजीफे का मुकम्मल तरीका बताता हूं। प्यारे भाइयों, ये भाई मैसेज में यूं मुखातिब होते हैं, मोहतरम इस्लामिक टीचर, अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह की ज़ात आपको, आपके अहले खाना को और जितने भी आपके साथी दुखी इंसानियत की मदद के लिए कोशा हैं उनको हमेशा तंदुरुस्त, सेहतमंद और खुश रखे। अल्लाह आपके साथ साथ तमाम उम्मत मुस्लिमा बल्कि हर इंसान के साथ आफियत का मामला फरमाए। इस्लामिक टीचर, मैं आपका दर्स 3 सालों से मुसलसल सुन रहा हूँ। इसमें अक्सर अपने तजुर्बात और मुशाहिदात भी आपको भेजता रहता हूँ। जब मैं अपने वज़ाइफ की कारगुजारी सुनता हूँ तो बहुत खुशी होती है। बिला मुबालगा आपका दर्स लाखों लोग सुनते हैं। किसी एक ने भी मेरे इन वाक़यात से फ़ायदा उठाया तो मेरे और मेरी नस्लों के लिए सदका जारिया का सबब बन सकता है। इस्लामिक टीचर, आज मैंने बहुत ही ज़्यादा मेहनत के साथ सूरह कौसर को 21 मरतबा मगरिब के बाद हर बार बिस्मिल्लाह के साथ पढ़ने के मौज़ात इकट्ठे किए हैं जो आपके सामने रखना चाहता हूँ। मैंने 3 साल कबल सूरह कौसर को मगरिब के बाद पढ़ने के बहुत सारे वाक़यात आपके दर्स में ही सुने थे। इसके बाद मुझसे अगर कोई भाई भी अपनी परेशानी का जिक्र करता तो मैं उसको यही कहता कि मगरिब के बाद 21 बार सूरह कौसर पढ़ लो, बहुत ही फ़ायदा होगा। ऐसी ही कुछ कारगुजारियाँ हैं जो आपके सामने रखना चाहता हूँ। सूरह कौसर की बरकत के हवाले से एक साथी कहने लगे, मेरा दफ्तर काफ़ी दूर है, महीने का 3200 का पेट्रोल लगता था और ये तयशुदा था क्योंकि रास्ता रोजाना वही होता था। सूरह कौसर की फजीलत सुनी, मगरिब के बाद इसका विर्द करता हूँ। इसके जो फवायद घर में देखे, पूरे घर में जहाँ खाने पीने रिस्क में बरकत आई, वहीं ये बरकत भी आई कि जहाँ 3200 का पेट्रोल लगता था वहीं अब 1500 का पेट्रोल खर्च होता है। पानी का मसला हल हो गया। एक साहब कहने लगे, मेरे घर में पानी नहीं आता था, बहुत दरखास्त दी लेकिन मसला हल ना हुआ। मैंने नलकों का तसव्वुर करके सूरह कौसर मगरिब के बाद पढ़ी, पानी आने लगा। और अजीब बात यह कि जिन नलकों का तसव्वुर किया था उनमें आ रहा है, बाकी में अब तक नहीं आया। नाउमीदी उम्मीद में बदल गई। एक और साहब कहने लगे, मेरी एक अजीजा गहरी बेहोशी में थी और डॉक्टर्स ने नाउमीदी का इजहार किया था। मुसलसल 3 दिन हो चुके थे। मैंने मगरिब के वक्त सूरह कौसर वाला अमल किया, सुबह ही मरीजा को होश आ गया जबकि किसी को उम्मीद नहीं थी। एक साहब कहने लगे, मेरे पास पैसे बिल्कुल खत्म हो गए थे, दफ्तर जाना था लेकिन कुछ भी नहीं था। मैंने मगरिब के बाद सूरह कौसर का अमल मुकम्मल यकीन के साथ किया। 2 मिनट बाद अपना 1 साल पहले का सर्दियों का सफ़ेद रंग का जो जोड़ा पहना था फिर नहीं पहना था। अचानक उनके पहनने का ख्याल आया, जेब में हाथ डाला तो वहां से 5000 का नोट मिला। मुझे नहीं पता वो कहाँ से आया। इस अमल की बरकत से काला यरकान खत्म हो गया। एक साहब कहने लगे, मुझे काला यरकान हो गया था, मैंने 4 दिन मगरिब के बाद सूरह कौसर का अमल किया, मेरा काला यरकान खत्म हो गया। हालांकि बहुत अरसे से मुब्तिला था और दवाइयां खा रहा था। एक साहब कहने लगे, सूरह कौसर की फजीलत एक दर्स में सुनी थी, फिर मगरिब के बाद इसको पढ़ना शुरू किया। मेरे पास पैसे खत्म नहीं होते जबकि पहले जेब खाली रहती थी। इस अमल की बरकत से सारी परेशानियां दूर हो जाती हैं। एक साहब कहने लगे, मेरे रिस्क में बरकत नहीं थी, सिर्फ 10 दिन सूरह कौसर को मगरिब के बाद पढ़ना शुरू किया, अब खर्च करने में मजा आता है, रिस्क की तंगी दूर हो गई। एक साहब कहने लगे कि मैं घर से निकलता हूँ तो 7 मरतबा सूरह कौसर पढ़ता हूँ और सारे रास्ते अल्लाह से बातें करता रहता हूँ कि अल्लाह आप ही मुझे पहुँचाएंगे। मेरी कभी मोटरसाइकिल ख़राब नहीं हुई और ना कोई और परेशानी होती है।
کھانے میں برکت کے لیے یہ عمل بہت ہی خاص ہے۔ محفل میں بیٹھے ہوئے تھے، 2-3 اصحاب نے بتایا کہ شادی کے موقع پر کھانا کم ہونے کا خدشہ ہو گیا کیونکہ لوگ بہت زیادہ تھے، بہت پریشانی ہو گئی۔ سورہ کوثر کا ورد شروع کیا اور پانی پر دم کر کے دیگوں میں چھڑکا۔ الحمدللہ سب نے کھایا اور کھانا بچ بھی گیا۔ اس بات کی کئی لوگوں نے تصدیق کی۔ حیرت انگیز بات، احمد صاحب کے نکاح پر 17 افراد مہمان تھے اور میزبان 10 کے قریب تھے۔ 2 کلو مرغی کا گوشت پکایا تھا، صاف نظر آ رہا تھا کہ کم ہو جائے گا۔ سورہ کوثر کا ورد کرتے رہے، سب لوگوں نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا، گوشت پھر بھی بچ گیا۔ حتیٰ کہ اگلے دن ناشتہ بھی اسی سے کیا، جو کہ بہت حیرت انگیز بات تھی۔ انہی کے ولیمے پر بھی مہمان زیادہ آ گئے، بہت پریشانی تھی۔ ایک صاحب نے سورہ کوثر کا ورد شروع کیا، سب نے تسلی سے کھایا اور کھانا بچا کر گھر بھی لے گئے اور پھر لوگوں کے گھروں میں بھی دیا۔ تقریباً 50 افراد زیادہ آ گئے تھے اور کھانا پورا کرنا ناممکن نظر آ رہا تھا۔ سورہ کوثر سے میڈیکل ٹیسٹ کلیئر ہو گئے۔ ایک صاحب نے بتایا کہ ان کے بیٹے نے نیوی کے کیڈٹ کا میڈیکل ٹیسٹ دینا تھا، وہ مسلسل سورہ کوثر پڑھ رہا تھا۔ جب اس کی باری آئی تو ڈاکٹرز نے جیسے مشینیں لگائیں تو ساری مشینری جام ہو گئی۔ اس نے دوبارہ لگائی، پھر ویسا ہی ہوا۔ ڈاکٹرز نے کہا تم کچھ پڑھ رہے ہو جس کی وجہ سے مشینیں نہیں چل رہیں۔ اس لڑکے نے پڑھنا بند کیا تو مشینیں چل پڑیں اور لڑکا کلیئر ہو گیا۔ اسلامک ٹیچر، میں نے یہ آزمایا ہے کہ لگاتار 5 دن مغرب کے بعد جو سورہ کوثر 21 مرتبہ ہر بار بسم اللہ کے ساتھ پڑھ لیتا ہے تو اس کو کبھی پیسوں کی تنگی نہیں ہوگی، اس کے مال میں پیسوں میں بے انتہا برکت ہوگی۔ جب کبھی بھی آپ کے پاس پیسے نہ ہوں یہ عمل کیجئے، آپ کی حاجت فوراً پوری ہوگی۔ اللہ پاک غیبی طریقے سے مدد فرماتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اللہ پاک کا ہر حال میں شکر ادا کریں۔ پیارے بھائیوں، آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ سورہ کوثر اور اس کے وظیفے میں کتنی طاقت ہے اور اس کے فوائد بھی آپ نے جان لیے۔ اس سورت کا وظیفہ جس بھی مقصد کے لیے کیا جائے اللہ پاک اس کو پورا فرماتا ہے۔ وظیفے کا مکمل طریقہ غور اور توجہ کے ساتھ سن لیجئے۔ یہ وظیفہ آپ نے مغرب کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ خواتین گھر پر اس وظیفے کو کریں اور مرد حضرات مسجد میں نماز ادا کرنے کے بعد مسجد ہی میں اس وظیفے کو کر لیں۔ آپ نے سب سے پہلے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھنا ہے، کم از کم 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں۔ اس کے بعد آپ نے سورہ کوثر کی 21 مرتبہ تلاوت کرنی ہے اور ہر بار آپ نے سورہ کوثر کو بسم اللہ کے ساتھ پڑھنا ہے اور یوں 21 بار سورت کی تلاوت کے ساتھ 21 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی ہو جائے گی اور آخر میں دوبارہ آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور اس کے بعد سر سجدے میں رکھ کر اللہ کی ذات سے اپنے مقصد کی دعا کرنی ہے۔ جو بھی جائز مقصد ہوا اس کے لیے یقین کامل کے ساتھ دعا مانگیں، انشاءاللہ دعا قبول ہوگی اور مقصد پورا ہوگا۔ یاد رہے کہ سجدے کی حالت میں بندہ اللہ کے قریب ہوتا ہے اور سجدے کی حالت میں دعا کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہت جلد قبول ہوتی ہے۔ جتنا یقین کے ساتھ وظیفہ کریں گے اور دعا مانگیں گے اتنا جلدی نتائج دیکھیں گے۔ صدقہ جاری کی نیت سے ہماری آج کی اس ویڈیو کو آپ نے شیئر کرنا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ قیمتی عمل پہنچ سکے۔ پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔